प्रेसिडेंट पुतिन जो हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब उनकी जो बातचीत है या प्रेस कॉन्फ्रेंस है या जो बात करें उससे कहीं ज़्यादा वो दुखी हैं जो मॉस्को में अटैक हुआ है। रिसेंटली ही रशिया के कैपिटल मॉस्को में बहुत बुरा टेररिस्ट अटैक हुआ, बहुत बुरा वहां पर हमला हुआ, जिसके बाद भारत ने रशिया की मदद की। अब मॉस्को से खबर सामने आ रही है कि मॉस्को भारत का शुक्रिया अदा कर रहा है। उस अटैक के बाद जो मदद की है भारत ने वो काबिले तारीफ है। रशियन एनवॉय टू इंडिया ने बहुत ज़्यादा तारीफ की है भारत की, पीएम मोदी की शुक्रिया बोल दिया है कि आप हर मुसीबत के वक्त में हमारा साथ देते हैं। भारत हर मुसीबत में घिरे हुए मुल्क का मसीहा बन रहा है। देखा जाए तो वो मदद कर ही रहे हैं क्योंकि वो एक प्रॉपर डेवलप्ड कंट्री है और वो अगर उनसे कोई मदद मांगे वो काफ़ी ज़्यादा, उनका प्राइम मिनिस्टर काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। अगर मैं इंडिया होती तो मैं सेव होती। मॉस्को में जो ब्लास्ट हुआ है इतना बड़ा, 144 के करीब लोग मारे गए हैं, उसके ताने बाने हमारे एक सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के साथ मिल रहे हैं। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है तो इसमें अफगानिस्तान भी शामिल है, इंडिया भी शामिल है और इंटरनेशनल प्लेयर्स भी इसमें शामिल है। जी प्रोफेसर गौरी साहब, बहुत बड़ा धचका लगा है पाकिस्तान और चीन के जो देरीना ताल्लुकात। रिसेंटली ही रशिया के कैपिटल मॉस्को में बहुत बुरा टेररिस्ट अटैक हुआ, बहुत बुरा वहां पर हमला हुआ, जिसके बाद भारत ने रशिया की मदद की। अब मॉस्को से खबर सामने आ रही है कि मॉस्को भारत का शुक्रिया अदा कर रहा है। उस अटैक के बाद जो मदद की है भारत ने वो काबिले तारीफ है। रशियन एनवॉय टू इंडिया ने बहुत ज़्यादा तारीफ की है भारत की, पीएम मोदी की शुक्रिया बोल दिया है कि आप हर मुसीबत के वक्त में हमारा साथ देते हैं। भारत हर मुसीबत में घिरे हुए मुल्क का मसीहा बन रहा है। देखा जाए तो वो मदद कर ही रहे हैं क्योंकि वो एक प्रॉपर डेवलप्ड कंट्री है और वो अगर उनसे कोई मदद मांगे वो काफ़ी ज़्यादा, उनका प्राइम मिनिस्टर काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। अगर आपकी किसी कंट्री ने मदद की है या किसी कंट्री ने आपकी हेल्प की है ना, तो आपको उस चीज़ को बताना चाहिए। मदद की है तो वो प्रेज कर रहे हैं। प्रेसिडेंट पुतिन जो हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब उनकी जो बातचीत है या प्रेस कॉन्फ्रेंस है या जो बात करें उससे कहीं ज़्यादा वो दुखी हैं जो मॉस्को में अटैक हुआ है। बहुत ज़्यादा उनको दुख है इस बात पे कि वहाँ पे इंसानी जानें गई हैं और वो कैसे आगे उनका क्या प्लान है वो उन्होंने अपने तक रखा हुआ है। अच्छा, ये जो बात है इसमें यकीनन अब एक पैनिक है कि पुतिन उसको कैसे रिएक्ट करते हैं, क्योंकि रशियन मीडिया अगर ये कह रहा है कि वो दिल में रख के बैठे हैं और वो कुछ क्या है अभी उनका लाहमल सामने नहीं आया। ताजिक, उज़्बेकी वो सारे पकड़े जा रहे हैं, जो कल भी बात हुई थी प्रोग्राम में, वो उनका लिंक्स, लेकिन उन्होंने वो कह चुके हैं कि इनके पीछे किसी और का हाथ था। अच्छा, साथ ही उनके वॉरशिप्स पहुंच गए हैं बहरे अहमर में इस वक्त। रशियन वॉरशिप्स भी क्राउडेड, जो मैंने बात की थी ना कि चल वो क्रॉस करके आ गए हैं, कि उसमें ये पाकिस्तान में जो भी सिचुएशन डेवलप हो रही है, चाहे वो इकॉनमी की हो, चाहे वो सिक्योरिटी के इश्यूज़ हों, चाहे वो पॉलिटिकल मामलात हों, वो तमाम के तमाम जो आपके रीजनल टर्मोइल है उस रीजनल टर्मोइल से वाबस्ता हैं। और अगर रीजनल टर्मोइल के दौरान हमने अपने आप को स्टेबलाइज नहीं किया, मैं रिपीट कर रहा हूँ, अगर इस रीजनल और ग्लोबल टर्मोइल में हमने अपने आप को स्टेबलाइज नहीं किया एज अ रियासत, एज अ मुल्क, तो हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे। तो बराह करम जो ये कुछ इश्यूज़ को 7 से 8 और 8 से 9 वाली खबरें जो बहुत ज़्यादा ये रीजन में देखें आग लगी हुई है, इस वक्त प्रॉब्लम्स हैं, शोले भड़क रहे हैं। अब इस वक्त यहाँ पे स्टेबलाइज करें ताकि बराह करम हम आगे बढ़ सकें और ये सारे मामलात आपस में, चाहे वो दहशतगर्दी हो या मईशत हो, सोशल अनरेस्ट हो, इससे दूर रहें, इससे बचें। हम एज अ पाकिस्तानी जी तो बेहतर होगा। मॉस्को में जो ब्लास्ट हुआ है इतना बड़ा, 144 के करीब लोग मारे गए हैं, उसके ताने बाने हमारे एक सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के साथ मिल रहे हैं। अब जो बशाम में जो हादसा जो हुआ है तो इसमें भी अभी जो ताने बाने जो हैं वहाँ अफगानिस्तान में मिल रहे हैं, और जिसमें टीटीपी है, इसमें रॉ है और जीडीआई की इसमें इन्वॉल्वमेंट है। मकसद ये है कि चाइना को कंटेन करना है, चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स यहाँ पे नहीं चलने देना है, पाकिस्तान की डेवलपमेंट को रोकना है, पाकिस्तान के लोगों के जो वेलफेयर है उसको रोकना है, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है। तो इसमें अफगानिस्तान भी शामिल है, इंडिया भी शामिल है और इंटरनेशनल प्लेयर्स भी इसमें शामिल है। जी प्रोफेसर गौरी साहब, बहुत बड़ा धचका लगा है पाकिस्तान और चीन के जो देरीना ताल्लुकात, तावन, उन तमाम चीज़, अगरचे कि ऑफिशियली कहा गया दोनों मुल्कों की जानिब से
پاکستانی وزارت خارجہ کی جانب سے، لیڈرشپ کی جانب سے بھی بہت سٹرونگ سٹیٹمنٹ آئے کہ اس قسم کے واقعات پاک چین تعلقات کو متاثر نہیں کریں گے، لیکن اس کے باوجود ہمیں پتہ ہے کہ جو اس وقت چین میں غم و غصہ ہے، جو ناراضگی ہے، وہ تو ہے۔ ہم نے کی، آپ کو لگتا ہے ہم کر سکتے ہیں؟ ویسے تو ٹو بی ویری آنیسٹ ہم لوگ خود ایک ڈیولپنگ کنٹری ہیں، ڈیولپنگ بھی نہیں ہے، سوری ٹو سے ڈیولپنگ بھی نہیں ہے، لیکن اب تو مجھے یہی لگ رہا ہے کہ پاکستان جلد از جلد ڈیفالٹ ہی ہوگا۔ are safe in Pakistan question mark؟ نہیں، مائنورٹیز آر ناٹ سیف ان پاکستان بیکاز کسی بھی چرچ میں آگ لگ جاتی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں بھی ایک چرچ انہوں نے جلایا تھا اور بھی چلائے تھے کرسچنس، اور یہ لوگ مطلب ہم یہی کہیں گے کہ پلیز یہ اتنا حق جتنا مسلمس کا ادھر ویسے ہی کرسچن ہے، بہت آر ایکول۔ اگر قرآن کی عزت ہے ویسے بائبل کی بھی عزت ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اعلیٰ کتاب ہے دونوں، اور پلیز جیسے آپ ہر چیز کی عزت کرتے ہیں ویسے آپ بائبل کی بھی عزت کریں، لوگوں کی بھی عزت کریں، اور لوگوں کی بھی عزت کریں، اور حقوق ایک ہی ملنے چاہیے۔ ڈسکریمنیشن یہاں پر ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ بھارت میں ہو رہی ہے؟ نہیں، بھارت میں مجھے نہیں لگتا ہو رہی ہوگی۔ بھارت از وے بیٹر دین پاکستان۔ سیکولر کنٹری ہے نا، یا کافی ڈیولپڈ ہے کنٹری، اور وہ کافی اچھی ہے۔ اگر آپ انڈیا ہوتی تو سیف فیل کرتی؟ ابھی تو میں یہی کہوں گی اگر میں انڈیا ہوتی تو میں سیف ہوتی۔ اٹس اے ویری بگ اسٹیٹمنٹ، یو شوڈ کٹ دس پارٹ۔ وہاں پر تو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ پاس ہو گیا کہ کوئی بھی غیر مسلم جو ہے پاکستان سے، افغانستان سے، بنگلہ دیش سے، وہ سٹیزن شپ وہاں کی حاصل کر سکتا ہے۔ انہوں نے یہ کر دیا ہے رول انڈیا نے۔ ہاں، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ رول تو کافی اچھا ہے۔ تو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ تو افورڈ نہیں کیا جا سکتا کہ اس قسم کے واقعات ہوں، ہمارا دو طرفہ تعاون متاثر ہو، اس لیے کہ تینوں منصوبوں پہ چینی ماہرین نے اس وقت کام بند کر دیا، تو ہم کیسے اپنے مفادات کو مستقبل میں اس قسم کے واقعات سے محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ میں صرف یہ آپ سے گزار کرنا چاہ رہا ہوں کہ پچھلے تقریباً 6 ماہ میں پاکستان نے پالیسی کا ایک آلموسٹ 180 ڈگری ٹرن لیا ہے۔ پالیسی کا ٹرن لیا وجہ سے یہ ہوا ہے، جی پالیسی کا ٹرن لیا ہے، جو کہ ہم نے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات شروع کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے افغانستان کی جو پاپولیشن ہے اس کو ہم نے پاکستان سے، چاہے وہ قانونی طور پر ہیں یا غیر قانونی طور پر بہت بڑا فیصلہ، اپنے ملک واپس جانے کا حکم دیا گیا ہے۔ بالکل۔ اب اس نے بڑے فیصلے کے یقیناً کچھ اثرات ہوں گے۔ ظاہری سی بات ہے کہ جو عناصر پاکستان میں موجود تھے، تحریک طالبان پاکستان کے جو نمائندے موجود تھے، خفیہ طور پر تھے یا واضح طور پر تھے، ان کے آپریشنز یہاں سے کچھ علاقوں سے کنٹرول ہو رہے تھے اور کچھ وہاں پر موجود تھے۔ ہمیں اس تمام منظرنامے کو TTP یعنی تحریک طالبان جو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے، اور TTA یعنی تحریک طالبان افغان کے حوالے سے، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ جو افغانستان والے ہیں ان کو تو ایک نئی حکومت مل گئی ہے، لیکن جو پاکستان والے ہیں اور ان کو پاکستان میں پریشر کے ذریعے باہر نکال دیا گیا ہے، یا اب نئی ایک لہر آنے والی ہے، وہ یقینی طور پر فائٹ بیک کر رہے ہیں۔ اب اس فائٹ بیک کے ملیوں میں ہمارے جو انٹرنل ڈائنامکس ہیں وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ جیسے بلوچستان میں ہمارے ہاں جو نیشنلسٹ تنظیمیں ہیں، اور اس کے علاوہ KP میں جو تھب گروپس ہیں جو کہ ارسٹوائل ہمارے فاٹا میں ہوا کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس تمام جلتی ہوئی آگ میں یا بہتی ہوئی گنگا میں ہمارے جو ایکسٹرنل پلیئرز ہیں جن کا بریگیڈیئر صاحب نے حوالہ دیا، وہ بھی اپنا ہاتھ دھونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن میں اس بات کو اچھی طرح سے سمجھتا ہوں کہ جب تک انٹرنلی چیزوں کو ہوا نہ دی جائے، جو کہ تحریک طالبان کی طرف سے پاکستان کے حوالے سے ایکسٹرنل والوں کو اتنا زیادہ موقع نہیں ملتا ہے، تو ہمیں اپنے جو حالات ہیں وہ تحریک طالبان افغانستان یا جو اس وقت حکومت ہے وہاں پر، ان سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے۔ دھنیہ واد، جے ہند۔